नाज़रीन, आज हम पटवार खाने की कुछ इस्तिलाहात या टर्मिनोलॉजीज़ की बात करेंगे, क्योंकि अमूमन इन टर्मिनोलॉजीज़ से अदम वाकफियत की बिना पर लोगों के लिए पटवार खाना एक बहुत बड़ी साइंस होता है और सिर्फ उन इस्तिलाहात से लाइल्मी की वजह से उनके लिए ये हमेशा एक नो गो एरिया या ना समझने वाली बातें होती हैं। लेकिन हमारी राय में अगर आप इन इस्तिलाहात को जान और समझ लेते हैं तो उससे आपकी बहुत सारी मुश्किलात आसान हो जाती हैं और आप इस सिस्टम को बआसानी समझ सकते हैं। तो सबसे पहले बात हम करेंगे मौजे की। मौजा हर वो गांव या इलाका मौजा कहलाता है जिसका अपना रजिस्टर हिस्सादारान जमीन मुसावी और रजिस्टर दाखिल खारिज होता है। ये महकमा माल का सबसे छोटा इंतजामी यूनिट होता है और अमूमन एक पटवारी मौजे के तमाम रिकॉर्ड का इंतजाम व इंसराम संभालता है और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर मौजूआत की बुनियाद पर हर माली साल के आगाज पर जमीन की मालियत या डीसी रेट का तयन मौजों इलाकों या हाउसिंग सोसाइटीज की बुनियाद पर भी करता है। नंबर हद बस्त एक तहसील में मौजूद हर मौजे की पहचान के लिए एक मखसूस नंबर दिया जाता है जिसे नंबर हद बस्त कहा जाता है। खेवट ये एक बहुत मशहूर इस्तिलाह है। खेवट असल में एक ऐसी किताब को कहते हैं जिसमें दर्ज जमीन मालकान पर हुकूमत वक्त ने टैक्स लागू किया होता है। खेवट की तरतीब उर्दू हरूफ तहजी के मुताबिक होती है। खतूनी ये भी एक बहुत मशहूर इस्तिलाह है पटवार खाने के हवाले से। खतूनी ऐसे रजिस्टर को कहा जाता है जिसमें उन मज़ारान या काश्तकारान के नाम दर्ज होते हैं जिससे हुकूमत वक्त ने टैक्स लेना होता है। नंबर खसरा हर खेत या कता अराजी की पैमाइश करके उसे एक मखसूस नंबर दिया जाता है। एक मौजे में एक ही खसरा नंबर दो मुख्तलिफ कता अराजी को नहीं लगाया जा सकता। अलबत्ता एक ही खसरा नंबर पर मुश्तमिल कता अराजी एक या ज्यादा अशखास की मलकियत या जेर कब्जा हो सकता है। रजिस्टर हकदारान जमीन रजिस्टर हिस्सादारान जमीन या रजिस्टर हकदारान जमीन या जमा बंदी ये एक ही रजिस्टर के लिए इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ इस्तिलाहात हैं। इस रजिस्टर में जमीन मालकान के मुतल्लिक मुकम्मल तफसील दर्ज होती है, मसलन उनकी जेर मलकियत अराजी का रकबा और उनसे लिए जाने वाले टैक्स का तफसीलन जिक्र इस रजिस्टर में मौजूद होता है। रजिस्टर दाखिल खारिज या रजिस्टर इंतकालात ये एक ऐसा रजिस्टर होता है जिसमें मौजे के अंदर होने वाली हकूक मलकियत की तमाम तब्दीलियों का इंदराज किया जाता है और हर मौजे का अपना अलहदा से रजिस्टर दाखिल खारिज या रजिस्टर इंतकालात होता है। रजिस्टर दाखिल खारिज या इंतकालात दो परतों पर मुश्तमिल रजिस्टर या किताब होती है जिसकी एक परत को काउंटर फाइल कहते हैं और दूसरे परत को फाइल कहा जाता है। काउंटर फाइल पटवारी के पास रहती है जबकि फाइल को तहसील में जमा बंदी या 4 साल के लिए भेज दिया जाता है। रजिस्टर खसरा गिरदावरी रजिस्टर खसरा गिरदावरी ऐसे रजिस्टर को कहते हैं जिसमें गिरदावरी मौके का नतीजा फसलवार 4 सालों तक लिखा जाता है। अलबत्ता बवक्त जरूरत खसरा गिरदावरी सालाना बुनियादों पर भी बनाया जाता है। इस रजिस्टर में 17 खाने होते हैं जिनमें मुख्तलिफ चीजों का अंदराज किया जाता है। फील्ड बुक एक ऐसी किताब को कहते हैं जिसमें हर खेत का हदूद अरबा दर्ज होता है जैसा कि शजरा मुसावी में दर्ज होता है। ये किताब बवक्त बंदोबस्त तरतीब दी जाती है। रजिस्टर फर्द बदर ऐसे कागज को कहते हैं जिसके जरिए रजिस्टर हकदारान जमीन में किताबत या तहरीरी गलती की दुरुस्तगी के लिए रजिस्टर हकदारान जमीन का हुक्म लिया जाता है या मालकान के क्वाइफ में से कुछ लफ्ज या हिस्सा गलती से अगर लिखने से रह गया हो उस गलती की दुरुस्तगी के लिए जाने वाले हुक्म का अंदराज रजिस्टर फर्द बदर में किया जाता है और कानूनी लिहाज से उस पर लिखा गया हुक्म इंतकाल के हुक्म के बराबर तस्वर होता है। हिस्सादारान रजिस्टर हिस्सादारान जमीन या जमा बंदी में खाना मालिक और खाना काश्त या खतूनी दोनों में दर्ज अफराद या मालकान को हिस्सादारान कहा जाता है। शजरा नसब एक ऐसा खानादार कागज होता है जिसमें मौजूद मालकान देह के नाम माँ उनके अबाओ अजदाद के नामों की तफसील के दर्ज किए जाते हैं। इससे मालकान देह के नाम उनके हिस्से हकीयत के नंबर और मौजे की सूरत का पता चलता है। मसावी एक ऐसा कागज होता है जिसको मुरब्बाजात या मुस्ततीलों में काट कर उस पर जमीन की पैमाइश को मुंतकिल करके इंदराज किया जाता है। इस पर खेत या कता अराजी का हदूद अरबा लिखा जाता है। रहन व मुर्तहिन जो शख्स अराजी रहन दे उसको रहन और जो शख्स अराजी रहन ले
اس کو مرتہن کہتے ہیں۔ بائع اور مشتری، جو شخص اراضی فروخت کرے اسے بائع، جبکہ جو شخص اراضی خریدے اس کو مشتری کہتے ہیں۔ ممکن اراضی، ممکن اراضی ایسے قطع زمین کو کہتے ہیں جو قابل کاشت ہے یا پھر قابل کاشت ہو سکتی ہے۔ اس میں بنجر قدیم اور بنجر جدید دونوں شامل ہیں۔ غیر ممکن اراضی، اس سے مراد وہ قطع اراضی یا زمین ہے جو کبھی بھی قابل کاشت نہ ہو سکے اور نہ ہی اس کے قابل کاشت ہونے کا کوئی امکان موجود ہو، جیسے نہر، سڑک، دریا، آبادی یا بلڈنگز وغیرہ۔ ریکارڈ کی دستیابی، محکمہ مال کا ریکارڈ عموماً 3 مختلف دفاتر میں موجود ہوتا ہے، مثلاً پٹوار خانے میں، تحصیل آفس میں اور ضلعی دفتر میں۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ کون سا ریکارڈ کس کس دفتر میں موجود ہوتا ہے تاکہ بوقت ضرورت آپ اس کی نقل کے لیے وہاں رابطہ کر سکیں۔ نوٹ: ریکارڈ سے مراد وہ دستاویزات ہیں جن کا عام آدمی سے واسطہ پڑتا ہے، مثلاً مثل حقیقت، مثل میادی، مساوی، فیلڈ بک، گرداوری، رجسٹر انتقال وغیرہ۔ مثل حقیقت پٹوار خانے میں موجود ہوتی ہے، تحصیل آفس میں موجود نہیں ہوتی، جبکہ ضلعی دفتر میں بھی موجود ہوتی ہے۔ اسی طرح مثل میادی پٹوار خانے میں موجود ہوتی ہے، تحصیل آفس میں موجود نہیں ہوتی، جبکہ اس کی ایک کاپی ضلعی دفتر میں بھی موجود ہوتی ہے۔ مساوی پٹوار خانے میں عکس مساوی ہوتا ہے، جبکہ اس کا ریکارڈ تحصیل آفس اور ضلعی دفتر میں بھی موجود ہوتا ہے۔ فیلڈ بک کا ریکارڈ پٹوار خانے میں موجود ہوتا ہے، جبکہ تحصیل آفس میں اس کا ریکارڈ موجود نہیں ہوتا، جبکہ اس کے دوسری نقل ضلعی دفتر میں موجود ہوتی ہے۔ گرداوری، یہ پٹوار خانے میں موجود ہوتی ہے اور تحصیل آفس اور ضلعی دفتر میں اس کی کوئی نقل یا ریکارڈ موجود نہیں ہوتا۔ انتقال کا ایک حصہ جو پرت پٹوار پر مشتمل ہوتا ہے وہ پٹوار خانے میں موجود ہوتا ہے، جبکہ پرت سرکار والا حصہ تحصیل آفس میں موجود ہوتا ہے، البتہ ضلعی دفتر میں اس کا کسی قسم کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہوتا۔ فرد، محکمہ مال کے ریکارڈ سے جب کوئی فرد یا ادارہ اپنے حقوق سے متعلق مخصوص معلومات طلب کرتا ہے تو اسے جس مخصوص کاغذ پر مصدقہ تحریری معلومات دی جاتی ہیں اسے فرد کہا جاتا ہے۔ فرد کی یوں تو بے شمار اقسام ہیں، لیکن یہاں پر ہم انہی اقسام کا ذکر کریں گے جن کی عموماً روزمرہ زندگی میں عوام کو ضرورت پڑتی ہے، یا یہاں ہم فرد کی ان اقسام کی بات کریں گے جن کا واسطہ عام آدمی کو روزمرہ زندگی میں پڑتا ہے۔ فرد برائے ذاتی ریکارڈ، مالک اراضی اپنی زمین کا ریکارڈ رکھنے کے لیے یا کسی بھی ادارے یا شخص کو اپنی ملکیتی زمین کا ریکارڈ دکھانے کے لیے فرد برائے ذاتی ریکارڈ حاصل کر سکتا ہے۔ مثلاً اختر علی ولد اصغر علی برقبہ 30 کنال 2 مرلے۔ فرد برائے اقرار نامہ، مالک اراضی اپنی زمین کا معاہدہ یا اقرار نامہ بیع وغیرہ کرنے کے لیے فرد برائے اقرار نامہ حاصل کر کے اقرار نامہ رجسٹرڈ کروا سکتا ہے۔ معاہدہ اقرار نامہ رجسٹری سے بائع یا معاہدہ کرنے والا اقرار نامے پر قائم رہتا ہے اور معاہدہ ختم نہیں کرتا۔ اگر اقرار نامہ ختم کرنے کی کوئی نوبت آئے تو بمطابق شرائط معاہدے پر عمل کیا جاتا ہے۔ فرد برائے بیانہ، مالک اراضی اپنا رقبہ فروخت کرے تو مشتری سے بیانہ وصول کرنے کے لیے فرد حاصل کرتا ہے۔ بیانے کی نقل بیع رجسٹری کی نقل سے قبل حاصل کی جاتی ہے۔ مثلاً اختر علی ولد اصغر علی رقبہ 30 کنال 2 مرلے فروخت کیا ہے تو 10 لاکھ روپے ایڈوانس پیمنٹ کے لیے بیانے کی فرد لے کر اقرار نامہ بیع پر بیانے کی رقم وصول کرے گا۔ فرد برائے بیع، مالک زمین یا بائع زمین فروخت کرنے والا شخص اپنی زمین کی فروخت بذریعہ رجسٹری کے لیے فرد بیع حاصل کرتا ہے، جو صرف بائع ہی لے سکتا ہے، یا بائع کا مقرر کردہ مختار عام بھی فرد بیع حاصل کر سکتا ہے۔ یہ عموماً سب سے اہم ڈاکومنٹ ہے کیونکہ اس کے ذریعے حقوق ملکیت کی تبدیلی کا عمل مکمل ہوتا ہے۔ نوٹ: اگر فرد بیع حاصل کرنے کے بعد 15 دن میں رجسٹری نہ کروائی جائے تو اس کے بعد آپ کو فرد کینسل کروانے کے بعد ہی نئی فرد جاری ہوتی ہے۔ فرد برائے ہبہ، جب بائع یا زمین کا مالک اپنی ملکیتی زمین کسی کو ہبہ یا تحفے میں دینا چاہتا ہے تو حقوق ملکیت کی تبدیلی کے لیے فرد برائے ہبہ درکار ہوتی ہے۔ فرد برائے رہن، جب بائع یا زمین کا مالک اپنی ملکیتی زمین کو کسی فرد یا ادارے کے پاس گروی رکھوانا چاہتا ہے تو اس مقصد کے لیے اسے فرد برائے رہن کی ضرورت پڑتی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیں، لائک اور سبسکرائب کریں ایکسپرٹس ٹی وی۔